This show is brought to you by Suhai by Diners launches its diverse and vibrant summer collection. and अब कराची डिफेंस जमजमा में सीनियर डेंटल सर्जन डॉक्टर सुल्तान मुगल से बाहर निकले दांत ब्रेसेस की मदद से अंदर करवाइए, वो भी 70% डिस्काउंट में। कॉल 0332 777 881। फैमिली के हर फर्द के लिए ये है मुकम्मल घर। अपना कराची FM 107 कराची की आवाज़ बल्ले बल्ले FM नेटवर्क और इसमें तौहीद आपके साथ मौजूद हैं। और अब हम जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सवालात आपके लिए मौजूद हैं। यास्मीन खत्री हमारे साथ हैं PRC से, और हम बात कर रहे हैं उनसे परवरिश में कि किस तरह बच्चों को पनिशमेंट से बचाया जाए और उनको क्या तरीका अख्तियार किया जाए कि वो सही हो जाए। अच्छा, मिसेस तकी ने पिछले प्रोग्राम में भी हमें कॉल की थी और आज भी उन्होंने कॉल करके कहा है कि जी मैं आपसे इत्तेफाक नहीं करती कि जो आपने कहा था कि जी एक टीचर ने अगर कहा है कि बच्चा खड़ा हो जाए क्लास में और वो नहीं खड़ा होता तो इससे बच्चे की इंसल्टिंग होती, टीचर की इंसल्ट होती है, और आप इसका कोई सही तरीका बताएं कि क्या किया जाए, क्योंकि बच्चे को अगर कोई बड़ा डांट रहा है तो उस बच्चों की बेहतरी के लिए डांट रहा है, और अगर उसको इतना ख्याल रखा जाएगा तो बच्चे बिगड़ जाएंगे। जी अस्मा, इस पे बहुत सारी बातें हैं जिन पर डिस्कशन ज़रूरी है। हम आइसबर्ग, हमें पता है कि जितना पानी के ऊपर होता है उससे कहीं ज्यादा पानी के नीचे होता है। पहाड़ों के बारे में भी हम पढ़ते हैं तो हम पता चलता है कि पहाड़ जो जमीन के ऊपर हमें नजर आते हैं, इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़, वो असल जो पहाड़ जमीन के अंदर है उसका सिर्फ 5 या 6% है। तो इस एग्जाम्पल का कहने का मकसद ये कि जब बच्चा कुछ ऐसा गलत बिहेवियर दिखा रहा है हमें, तो उसके पीछे नीचे बहुत सारी वजूहात हैं, उनको देखना जरूरी है। जब हम ऊपर से उसके रवैयों को, उसके बिहेवियर को ठीक करने की कोशिश करते हैं ना, तो मसले वहीं रहते हैं। बच्चे को, मैंने ये नहीं कहा कि बच्चे को आप डांटें ना, बिल्कुल भी। जहां जरूरत होगी वहां बच्चे को रिप्रीमेंड करना है, हमें तनबीह करनी है। लेकिन अगर आप चीखेंगे, चिल्लाएंगे तो इससे बच्चा सीखेगा नहीं। बच्चा ये सीख रहा है कि चीखना चिल्लाना नहीं है। बाज़ औक़ात आपने अस्मा देखा होगा कि बाज़ माएँ बच्चे को कह रही, बच्चा रो रहा होता है ना, चीख रहा होता है, माएँ उससे भी ज्यादा जोर से कहती हैं चुप हो जाओ। तो आपने क्या सिखाया बच्चे को? आपने तो करके दिखाया। आपका जो बिहेवियर है ना, आपकी बॉडी लैंग्वेज, वो बच्चा देख रहा है, बच्चा उससे ज्यादा सीख रहा है। तो हमें बच्चे की बेइज्जती नहीं करनी है, बच्चे को शर्मिंदा नहीं करवाना है, बच्चे को हमें गलती का एहसास दिलाना है कि बच्चे ने जो किया वो गलत था। बच्चा गलत नहीं है, बच्चे का बिहेवियर गलत है, बच्चे ने जो काम किया है वो ठीक नहीं है, उसको ठीक करना है। तो इसके लिए बहुत सारे तरीके हैं। आप किताबें पढ़िए, जरूर आपको जो है मिलेंगे। देखिए, हम अगेन वन लाइनर इसका कोई आंसर नहीं होता। स्कूल्स में भी रूल सेट किए जाते हैं, हमें उन रूल्स को फॉलो करना है। और टीचर्स के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि टीचर्स अपने ज़ात पर काम करें। अक्सर ऐसा होता है इसमें कि टीचर्स खुद बहुत परेशान होती हैं, उनके अपने पर्सनल प्रॉब्लम्स होते हैं, और ये हम सब के होते हैं। ठीक, अब क्या होता है कि अगर वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व नहीं करती, उस पर काम नहीं करती, तो फिर वो आकर बच्चों पर गुस्सा निकालती हैं स्कूल में। तो ये चीज़ ठीक नहीं है। अगर आपके कुछ मसाइल हैं तो उन पर काम करें, अपनी ज़ात की बेहतरी के लिए काम करें। और फिर से मैं ये कहूँगी, पिछली बार भी मैंने यही कहा था कि बड़ों की नीयत बिल्कुल भी गलत नहीं होती। बड़े चाहते हैं कि हम बच्चे के लिए जो है वो बेहतरी का सामान करें, बच्चे को सही तरीका सिखाएं, बच्चे को गलती का एहसास दिलाएं। अब हम जो तरीका इख्तियार कर रहे हैं उसको हमें देखना होगा। अगर बच्चे ने होमवर्क नहीं किया तो आप बच्चे को पास बुलाइए, बच्चे से पूछिए कि बेटा आपने क्या होमवर्क नहीं किया, इसकी क्या वजह थी, क्या हुआ था। हो सकता है उसके पास कोई वैलिड रीजन हो सकता है वो घर में बहुत परेशान रहा हो, कोई मसाइल हो सकता है खुदा न खास्ता उसकी तबीयत ठीक ना हो, कुछ भी हो सकता है। तो बच्चे से पहले बात कीजिए, बच्चे को थोड़ा सा वक्त दीजिए कि मैं आपको आज का दिन का टाइम दे रही हूँ, अगर कल तक आपने होमवर्क नहीं किया तो फिर मुझे आप उसको कॉन्सिक्वेंसेस जो भी आप सेट करना चाहती हैं आप बता सकती हैं। ठीक, तो फौरन से बच्चे को कह देना कि तुम खड़े हो जाओ, इसके बजाय हम ये भी कर सकते हैं। ठीक है, बच्चों को संभालना, समझाना बहुत ज़रूरी होता है, और बच्चे उसी वक्त समझ सकते हैं जब आप मोहब्बत से और प्यार से उनको बता रहे होते हैं। अच्छा, हम अब इस तरफ आते हैं कि मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि बच्चों की तरबियत आप क्या समझती हैं कि किस वक्त से शुरू हो जानी चाहिए और किस तरह करनी चाहिए? मतलब पेरेंट्स हर मौके पर हर बात पे बच्चों को बिठा के समझाया करें, या वो खुद बिहेव करें, किस तरह करें?
بچے کی تربیت تو بچے کی پیدائش سے پہلے ہی شروع ہو جاتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں انہوں نے کہا کہ اپنے بچے کے لیے ایک اچھی ماں کا انتخاب کرو. ٹھیک ہے, یہ حکم دیا گیا, ہمارا دین یہ حکم دیتا ہے. تو اب اچھی ماں کا انتخاب کرنا, جیسے جو ہماری کالر ہیں انہوں نے بھی کہا کہ ماؤں کی ذمہ داری ہے. بالکل, صرف ماؤں کی ذمہ داری ہے, لیکن صرف ماں کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. ہمیں مل جل کر اس پر کام کرنا ہے. اور بچے کی تربیت کا ہمیں 6 مہینے سے نہیں بلکہ اس سے پہلے سے سوچنا ہے. ٹھیک, اس سے پہلے سے ہمیں اس کے لیے جو ہے وہ سوچنا شروع کرنا ہے کہ ہم نے بچے کی تربیت کس طرح کرنی ہے, ہم کیا چاہتے ہیں, کیا سوچتے ہیں. ہم بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے تو اس کے بارے میں ہم کیا سوچتے ہیں, ہم اس کی آخرت کے بارے میں کیا چاہتے ہیں, ہم اس کو کس طرح سے اس کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ سب پہلے سے ہمیں پلان کرنا ہوتا ہے, اور انفارچونیٹلی ہم ان چیزوں کی طرف دھیان نہیں دیتے ہیں. اب جب بچے کی تربیت کے بارے میں ہم سوچیں گے, پلان کریں گے, تو ہم اپنے ایکشنز کو بھی دیکھیں گے. ہمارا سونے, جاگنے, اٹھنے, بیٹھنے, بات کرنے کا طریقہ کار, یہ سب بچے نوٹس کر رہے ہیں, بچے آبزرو کرتے ہیں, اور پھر بچے وہی اپناتے ہیں. اسما اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں کہ ساری عادتیں اس کی باپ پہ گئی ہیں, ساری عادتیں اس کی ماں پہ گئی ہیں, تو بالکل اپنے باپ کی طرح بولتا ہے یا بولتی ہے. تو اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ کیا ہم نے ان کو سکھایا ہوتا ہے؟ نہیں, بچے ہمیں کاپی کر رہے ہوتے ہیں, خود بخود ہی کاپی کرتے ہیں نیچرلی. تو ہم نے اپنے ایکشنز کو, اپنے رویوں کو, اپنے لہجے کو بہت زیادہ غور کرنا ہے کہ ہم کس طرح سے بات کرتے ہیں, کیونکہ اس کا اثر بچوں پر پڑتا ہے. ٹھیک ہے, بچوں پہ اثر پڑتا ہے. اچھا, بچوں کی تربیت کے لیے بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں جو کہ پیرنٹس چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اچھا کریں, لیکن خود جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, خود ایسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو اس سے اس کو سمجھنا اور اس پہ فوکس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا یاسمین, اب ہمیں تھوڑا سا یہ بتائیے کہ بچے اگر تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں اور شروع میں ان کی تربیت اچھی نہیں ہو سکی, تو بعد میں ان پر کس طرح فوکس کیا جا سکتا ہے, اور ان کو پنشمنٹ کے ذریعے یا اس کے بغیر کس طرح سکھایا یا سمجھایا جائے؟ بہت پیشنس سب سے پہلے تو چاہیے, اور سیکھنا ہے. اب خاص طور پہ جو مسائل, جیسے آپ نے کہا نا کہ بعض اوقات بچوں کی تربیت اچھی نہیں ہو پاتی. بچوں کی تربیت ہم نے انٹینشنلی ایسا نہیں کیا ہوتا کہ ہم بچے کو غلط تربیت دے رہے ہوتے ہیں, ہم صحیح دے رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کا رزلٹ ہمیں ویسا نظر نہیں آ رہا ہوتا جیسا ہم نے سوچا ہوتا ہے. تو اس کے لیے بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو ہو چکا سو ہو چکا, پاسٹ کی طرف ہم نے فوکس نہیں کرنا. ہم نے پاسٹ سے سیکھنا ضرور ہے کہ وہاں ہم نے کیا غلطیاں کی ہیں, ان غلطیوں کو دہرانا نہیں ہے, اور آگے مستقبل کے لیے ہمیں اپنے بچوں کی بہتر تربیت کے لیے ان کو بہتر ماحول دینا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, بہتر ماحول اگر ہم بچوں کو دیتے ہیں یا ان کو سکھاتے ہیں, سمجھاتے ہیں, تو بعض مرتبہ بچوں کی کمپنی پہ توجہ نہیں ہوتی کہ وہ اسکول میں یا باہر یا کہاں کس قسم کے دوستوں پر ہیں. ان پر آپ کیا کہیں گی؟ بہت اہم بات کی طرف آپ نے نشاندہی کی اسما. ہم اکثر بچوں کو اس چیز کی طرف توجہ نہیں دے رہے ہوتے, اور خاص طور پہ یہاں پہ والد کی ذمہ داری بہت زیادہ آ جاتی ہے کہ بچہ جن دوستوں میں بیٹھ رہا ہے وہ کون ہیں, ان کی فیملیز سے کنیکشن ہونا ضروری ہے, ان کی فیملیز کے بارے میں جاننا ضروری ہے, کیونکہ صحبت جو ہے وہ بہت گہرا اثر ڈالتی ہے. اور پھر یہاں پر اگین ایک اور اس کا جو فلپ سائڈ ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا کہ یہ بالکل بھی نہ سوچیں کہ آپ کا بچہ صرف جو ہے وہ معصوم ہے اور سارے بگاڑنے والے اس کو دوسرے بچے ہی ہیں. ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک, تو بچوں سے کنیکشن رکھیں, بچوں کے فرینڈس کے ساتھ کنیکشن رکھیں, ان کے ساتھ بات چیت رکھیں, ان کے والدین کے ساتھ بات چیت رکھیں, تاکہ آپ کو پتہ چلتا رہے کہ اگر بچہ کچھ ایسا کرنے جا رہا ہے جو کہ ٹھیک نہیں ہے, تو وہاں آپ بچے کی رہنمائی کر سکیں. ٹھیک ہے, بچوں کی رہنمائی بڑی ضروری ہے. پی آر سی سے یاسمین کھتری ہمارے ساتھ ہیں. سوالات آپ کر سکتے ہیں, اور مستقل کال جاری ہوتی ہیں جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم وقفہ ہو اور ہم بات نہ کر رہے ہوں, پروگرام ہم بات نہ کر رہے ہوں, آن ایئر نہ ہوں, اس وقت کال کیا کیجیے. 1111-107 پہ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. 1111-107 پہ ہمیں کال کر سکتے ہیں. واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں 0345-1104107 0345-1104107. عصمت توحید آپ کے ساتھ موجود ہیں. پرورش میں ہم بات کر رہے ہیں کانسیکوینسز ورسز پنشمنٹ کی.